जिब्रील बुराक लेके हुजूर की खिदमत में हाजिर होता है। हुजूर फरमाते हैं दून अल बगल फौकल हिमार, वो जो बुराक था वो खच्चर से कुछ छोटा था और गधे से कुछ बड़ा था, तो मेरे लिए बुराक तैयार है। तो जिब्रील ने कहा कि सबसे पहले आपके दिल को गुस्ल देना है। तो फरमाते हैं कि मेरे सीने से दिल को निकाला गया और एक तश्तरी में रखा गया, अल्लाह अकबर, और आब ज़मज़म से उसको गुस्ल दिया गया। जब दिल को गुस्ल दिया गया तो जिब्रील ने हुजूर के कल्ब अतहर को देखा तो हैरान हो गए और बेसाख्ता पुकार उठे। अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी ने शरह सही बुखारी के अंदर लिखा है कि जो ही कल्ब मुस्तफ़ा जिब्रील ने देखा तो बेसाख्ता पुकार उठे कि कल्बुन सदीदुन फीहे ऐनान तबसुरान व उज़ुनान तस्मान, वाह वाह कैसा दिल है जिसमें दो आंखें हैं देखती हैं, दो कान हैं जो सुनते हैं। ऐसा दिल कायनात में पहले किसी ने नहीं देखा, ना किसी का हुआ है, जिसमें आंखें भी हो जिसमें कान भी। जो कसीदा पढ़ा जाता है मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, इस पूरे कसीदा सलामिया के अंदर हुजूर के एक एक उज़व की तारीफ की गई है। कभी होंठों का जिक्र करते हैं, पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। कभी हाथों का जिक्र करते हैं, हाथ जिस समत उठ गए गनी कर दिया, बहरे मौजे समाहत पे लाखों सलाम। कभी बाजुओं का जिक्र किया, जिनको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की ताकत पे लाखों सलाम। कभी सर का जिक्र किया, जिसके आगे सरे सरवरा खम रहे, उस सरे ताज रिफात पे लाखों सलाम। कभी हुजूर की मुबारक बीनी का जिक्र किया, कभी आंखों का तस्करा किया, कभी हुजूर अलैहिस्सलाम की मुबारक जुल्फों का जिक्र किया, एक एक उज़व का जिक्र किया। चलते चलते जब दिल पे आए तो आला हजरत का कलम नहीं रुक जाता और सोचते हैं क्या लिखूं, और आला हजरत बोले दिल समझ से वरा, दिल समझ से वरा, मगर यूं कहूं गुंचाए राज वहदत पे लाखों सलाम। दिल समझ से बाला है लेकिन यूं कह देता हूं अल्लाह के राजों का अमीन है तो वो कल्ब मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर अलैहिस्सलाम का मुबारक कल्ब अतहर जब निकाला गया तो जिब्रील ने कहा कल्बुन वकीयुन फीहे ऐनान तबसुरान व उज़ुनान तस्मान, वाह वाह कैसा दिल है जिसमें दो आंखें हैं जो देखती हैं, दो कान हैं जो सुनते हैं। हुजूर की आंखें हमारी आंखों जैसी नहीं है, ना हमारी आंखें हुजूर की आंखों जैसी। हमारी आंखों के अंदर तो मैल कुचैल आता है, हुजूर की आंखों में माज़ाक के कजले लगे थे। मस्त आंखें रिजा माज़ाक के कजले वाली, मस्त आंखें रिजा माज़ाक के कजले वाली, गर मेरी समत भी उठे तो मुकद्दर जागे, गर मेरी समत भी उठे तो मुकद्दर जागे। तो हुजूर की मुबारक आंखें, अल्लाह अकबर, क्या खूब सजण दियां अखियां ने, क्या खूब सजण दियां अखियां ने, जिन्हें पर के सुराइयां रखियां। सारे नबियों की जिंदगियों का मुताला कीजिए, उनको सख्त से सख्त, कठिन से कठिन हालात का मुकाबला करना पड़ा और हालात की सख्तियां उन्होंने गवारा की, लेकिन उठने वाले कदम पीछे नहीं हटे, वो आगे ही बढ़ते चले गए और अजीमतों के सफर तय करते गए। सबसे ज्यादा मुश्किल और कठिन हालात मेरे और आपके आका मौला हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिले और हालात का जबर हुजूर को सहना पड़ा, तलखियां गवारा करनी पड़ी। पैदा हुए तो बाप का साया सर पे नहीं था, 6 साल की उम्र थी कि माँ इंतकाल कर गई। हुजूर ने ऐलान नबुव्वत किया तो अपने ही मुखालिफ हो गए। सबसे पहला शख्स जो खड़ा हुआ और जिसने बदतमीजी की वो रिश्ते में सक्का चच्चा लगता था। इसकी बीवी सारा दिन जाके जंगल में कांटे जमा करती थी, उम्मे जमील, और जिन राहों से हुजूर ने गुजरना होता उन राहों में बखेर देती कि पांव जख्मी होंगे और मंजिल पे पहुंच नहीं सकेंगे। लेकिन मेरे हुजूर घर से निकलते हैं, उन कांटों से बच के गुजरते हैं और उन गढ़ों से बच के गुजरते हैं और फिर भी उन तक पहुंच जाते हैं। खोद लिए गड़े, बिछा लिए कांटे, आ गया हूं तुम्हारे पास, पैगाम आ गया। उकबा बिन अबी मुआयत हुजूर के गले में कपड़ा डाल के ताव देता है, हुजूर के घर के सामने कूड़ा फेंक जाते हैं,
اجنیاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن میں حالت سجدہ میں ڈال دی جاتی ہیں۔ اور یہ وہی ایام ہیں کہ حضور کا شفیق چچا کفار کی ریشہ دوانیاں بڑھتی ہیں تو بولتے ہیں کل ما اجبتا، میرے بھتیجے جو تمہارے من میں آتا ہے کہو، میں جو ہوں تمہاری پشت پہ کھڑا ہوں میں۔ ان کا بھی انتقال ہو جاتا ہے، جناب ابو طالب بھی انتقال کر جاتے ہیں۔ ایک ایسی ہستی جو حضور پہ جان نچھاور کرتی ہیں اور کوئی بھی تکلیف ہوتی ہے تو حضور ان سے بات کرتے ہیں تو دل کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے، وہ ہے زوجہ رسول سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا۔ نزول وحی کے بعد جب حضور کی طبیعت پر ایک گرانی آتی ہے تو وہ خدیجہ الکبریٰ ہی تھی جو کہتی ہیں کہ کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، حضور آپ پریشان نہیں ہوں، آپ کا رب آپ کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا اور آپ کو پریشان نہیں ہونے دے گا، اس لیے کہ آپ دکھیوں کے کام آتے ہیں، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں، اور جن کا کوئی کمانے والا نہیں آپ اس کی مدد کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، یتیموں کا سہارا ہیں اور بیواؤں کا آسرا ہیں، آپ کا رب آپ کو کبھی بھی پریشان نہیں ہونے دے گا۔ سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا بھی انتقال ہو جاتا ہے، جو ہر مشکل وقت میں ڈھارس بندھاتی تھی، پشت پہ سایہ بن کے نگہبانی کا فریضہ انجام دینے والے چچا بھی انتقال کر جاتے ہیں، عقبہ بن ابی معیط کی بدتمیزیاں بڑھ جاتی ہیں، راہوں میں کانٹے بچھتے چلے جاتے ہیں، گڑھے کھودے چلے جاتے ہیں، ادھر حضور کے غلاموں کو پکڑ کے چوراہوں میں لٹا کر کے کوڑے مارے جاتے ہیں، چکیاں پسوائی جاتی ہیں، حضور گزرتے ہیں تو عمار ابن یاسر کے خاندان کے ساتھ تکلیفوں کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے ہیں۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو حضرت عمار ابن یاسر کی والدہ ہیں، ان کو مکے کے ایک چوک کے اندر ابو جہل نیزہ مار کے شہید کرتا ہے، حضرت یاسر شہید کر دیے گئے، بلال حبشی چکی پیستے ہیں اور بدن میں ان کے میخیں ٹھوکی جاتی ہیں۔ عجیب عالم ہے، اپنے بھی مخالف سکا چچا راستہ روک کے کھڑے ہو جاتا ہے، اوجریاں پھینکی جاتی ہیں، کانٹے بکھیرے جاتے ہیں۔ طائف گئے تو ان کا رویہ اتنا شرمناک اور اتنا دردناک تھا کہ اس کی تلخیاں بھولتی نہیں ہیں۔ اللہ کے محبوب ایک دن حرم میں آئے اور وہیں ام ہانی کے گھر جو حرم کے بالکل قریب تھا رک گئے، فرماتے ہیں آنا بین النوم والیقظہ، میں نہ تو ابھی سویا تھا نہ ابھی جاگ رہا تھا، میری درمیانی کیفیت تھی۔ تو فرماتے ہیں کہ میں اپنی چچا زاد بہن ام ہانی کے گھر میں تھا کہ جبریل براق لے کے آ گئے اور آ کے سندیسہ دیتے ہیں ان اللہ اشتاق الی لقائک یا رسول اللہ، محبوب زمانے کے دکھوں نے آپ کو گھیر لیا اور تکلیفیں حد سے تجاوز کر گئی ہیں۔ رب کہتا ذرا آؤ نا میں رخ سے نقاب اٹھاؤں اور آپ کو جلوہ کرا کے سارے غم غلط کر دوں اور سارے دکھ دور کر دوں۔ تکلیفیں حد سے بڑھی، اذیتیں زیادہ ہوئیں تو مالک نے کہا محبوب وہ منظر بھی دیکھے کہ طائف کے بازاروں میں لوگ پتھر لیے کھڑے تھے، اب وہ منظر بھی دیکھو، رضوان جنت کے پھول لیے کھڑے ہوں گے، فرشتے قطاروں میں منتظر ہوں گے، وہ پتھر لیے کھڑے ہوں گے، یہ پھولوں کی کلیاں لیے جنت کی حوریں کھڑی ہوں گی۔ تو حضور کے استقبال کی تیاریاں ہیں، جبریل براق لے کے حضور کی خدمت میں